9 रबीउल अव्वल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए। बरोज सोमवार पीर के दिन 20 या 22 अप्रैल 571 ईस्वी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश। आपकी पैदाइश से पहले आपके अब्बा अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलीमा सादिया के यहाँ बनु साद के महल्ले में अपने बचपन के अय्याम गुजारे और जब 4 साल की आपकी मुद्दत हुई उस मौके से जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और आप हलीमा सादिया के महल्ले में थे, बच्चों के साथ खेल रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लिया, आपके सीने को चाक किया, दुनिया का पहला ऑपरेशन हुआ, आपके दिल को निकाला, जमजम के पानी से धोया और उसके अंदर से जो शैतान का हिस्सा था वो बाहर निकाल करके फेंक दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी में ये पहला शक्के सद्र सीना चाक किए जाने का वाक़या पेश आया। इस वाक़े से हलीमा सादिया घबराई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाकर उनकी माँ के हवाले कर दिया। 6 साल की आपकी उम्र हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी माँ के साथ मदीने गई हुई थी। वापसी में रास्ते में अबवा के मकाम पर आपकी माँ की तबीयत ख़राब हुई और वहीं आपकी माँ आमिना का इंतकाल हो गया। वहाँ से आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने आपकी परवरिश की। 8 साल 6 महीने 12 दिन के हुए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब की वफ़ात हो गई। यहाँ से लेकर के 8 साल की उम्र से लेकर के 50 साल की उम्र तक सारा देख रेख अब अबू तालिब ने, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, उन्होंने किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टीन एज की उम्र में पहुँचे और आप थोड़े से जवान हुए, शुऊर थोड़ा सा बालिग हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की बकरियाँ चराई। चंद पैसों के इवज़, मामूली रकम के इवज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का वालों की बकरियां चराई। 15 साल की उम्र हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जंग में शरीक हुए जिसे जंगे फिजार कहा जाता है। 25 साल की उम्र हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की और उससे पहले आपको तिजारत का अच्छा खासा तजुर्बा हो चुका था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पहली बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के माल को लेकर के आप शाम गए और आपने तिजारत किया। उससे पहले आप अबू तालिब अपने चचा के साथ तिजारत की थोड़ी बहुत सूझबूझ आपने हासिल कर ली थी। 25 साल की उम्र में आपकी शादी हुई और फिर ये सिलसिला आगे से शादीशुदा ज़िंदगी का आगे बढ़ा। 35 साल की उम्र हुई, खाने काबा को दोबारा से बनाने का वाक़या पेश आया। खाने काबा की दीवारें कमज़ोर हो गई थी। मक्के वालों ने फैसला किया कि खाने काबा को ढा करके दोबारा से तामीर किया जाए, क्योंकि वहाँ रखे हुए सोने, जेवरात, दीगर चीज़ें चोर उचक्कों ने चुरा लिया करते थे। दीवारें नीची थी और कभी भी दीवार गिर सकती थी सैलाब की वजह से। दोबारा से तामीर शुरू हुई। हजर अस्वद को उसके मकाम पर रखने का मौका आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दानिशमंदी का फैसला किया और आपने सारे लोगों को मिला करके हजर अस्वद को एक चादर में रखा। उसे उठाया गया और जब हजर अस्वद के मकाम तक वो चादर पहुंची, आपने अपने हाथों से हजर अस्वद को उठाकर उसकी जगह पर रख दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के हुए, आपको नबूवत मिली और अल्लाह ने आपको नबी बना दिया। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ 5 आयतें नाजिल करके और फिर या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ुम फ़अन्ज़िर व रब्बक फ़कब्बिर सूरतुल मुद्दस्सिर की इब्तिदाई कुछ आयतें नाजिल करके आपको रिसालत के मनसब पर फाइज कर दिया गया और आपसे कहा गया जाइए दुनिया में मक्का वालों के दरमियान दावत व तबलीग कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं से उठ खड़े हुए। 40 साल की उम्र से आपने ये काम शुरू किया। अगले 22 सालों तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के दिन और रात में लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाया। शुरू के 3 साल आपने छुप छुपा कर दावत व तबलीग का काम किया। पहले अपने घर वालों को, रिश्तेदारों को, साथियों को, दोस्तों को, अहबाब को पकड़ा। कुछ लोग मुसलमान हुए, कुछ लोगों ने इनकार कर दिया। 3 साल के बाद आलानिया तौर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत व तबलीग का काम शुरू किया और अगले 7 सालों तक मक्का की गलियों में, चौराहों में, बाजारों में और मस्जिद हराम में जा करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत व तबलीग किया। जब ये मुद्दत अगले 4 साल क्रॉस हुई, उससे पहले ही आपके साथियों पर जुल्म और सितम किया जाने लगा। नबूवत के 5वें साल हबशा हिजरत करने की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दे दी। 7 साल नबूवत के मुकम्मल हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके ख़ानदान का बाइकॉट कर दिया गया। 3 साल तक शेब अबी तालिब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे। 50 साल की उम्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुई।
نبوت کے 10 سال مکمل ہوئے اور یہ بائیکاٹ کا سلسلہ ختم ہوا اور یہ قید و بندش کی صعوبتیں ختم ہوئی، واپس ہوئے تو آپ کی چہیتی پیاری اکلوتی بیوی، سپورٹ کرنے والی بیوی اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ انتقال کر گئی۔ آپ کو ہر قدم پر سپورٹ کرنے والے آپ کے چچا ابو طالب داغ مفارقت دے گئے، ان کی بھی وفات ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غم سے نڈھال، پریشان، مکہ والے آپ کی بات قبول نہیں کر رہے۔ چچا کی وفات کے بعد مزید ستانے کا، تکلیف دینے کا مرحلہ شروع ہو گیا۔ آپ نے مکہ والوں کو چھوڑ کر اب مکہ سے باہر طائف آپ گئے کہ وہاں کے لوگ آپ کی بات کو قبول کر لیں گے۔ سارے لوگوں نے آپ کی بات قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ آپ کے پیچھے اوباشوں اور بدماشوں کو لگا دیا گیا، مارو، ستاؤ، گالیاں دو۔ اوباشوں اور بدماشوں نے، نوجوانوں نے مارا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے خون نکلا، اتنا نکلا کہ آپ کے جوتے میں وہ خون جم گیا۔ پہاڑ کا فرشتہ حاضر ہوا، کہیے ان طائف والوں کو 2 پہاڑیوں کے درمیان رکھ کر پیس دیا جائے۔ اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا، نہیں، میں اس لیے نہیں آیا، مجھے ان کی اگلی نسلوں سے یہ امید ہے کہ یہ ضرور ایمان قبول کریں گے۔ اے اللہ میری قوم کو ہدایت دے، یہ نہیں جانتی میں کون ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 53 سال ہوئی، نبوت کے 13 سال مکمل ہوئے۔ 13 سال مکمل ہونے سے پہلے ہی 12ویں سال حج کے موسم میں، 13ویں سال حج کے موسم میں مدینہ کے کچھ لوگوں نے، تقریباً یہ تعداد 100 کے قریب پہنچتی ہے، مدینے کے لوگوں نے حج کے موسم میں آ کر کے گھاٹی کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی، آپ کی بات کو قبول کر لیا، مسلمان ہو گئے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لگا آپ نے مدینے والوں سے بیعت کر لی، اگر میں مکہ چھوڑ کر مدینہ آ جاؤں میرا ساتھ دو گے؟ دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھیوں سے کہا ہجرت کے سفر پر روانہ ہو جاؤ۔ نبوت کے 13 سال مکمل ہوئے، 14واں سال شروع ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی رفتہ رفتہ ہجرت کے سفر پر روانہ ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنا علاقہ، اپنا گھر، اپنا کنبہ، اپنے دیگر تمام وہ لوگ جو بچپن کے ساتھی تھے ان کو خیر آباد کہہ دیا۔ اللہ کی محبت کی خاطر، دین کی محبت کی خاطر دشمنوں نے مارنے کا پلان بنایا، آپ کو مارا جائے گا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بچایا اور آپ بحفاظت مکہ سے مدینہ پہنچ گئے۔ مدینہ پہنچنے کے باوجود بھی مکہ والوں نے چین و سکون کا سانس نہیں لینے دیا، بلکہ آپ سے جنگیں کی۔ جنگ بدر ہوئی، جنگ احد ہوئی، جنگ خندق ہوئی، آگے کئی ایک جنگیں ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر قدم پر اللہ کی مدد کے ساتھ اپنے صحابہ کے ساتھ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کو کئی ایک موقع سے شکست دی۔ اسلام بڑھتا رہا، بڑھتا رہا، بڑھتا رہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا پہلا اور آخری حج اپنی وفات سے 3 مہینے پہلے سن 10 ہجری میں ذی الحجہ کے مہینے میں کیا، اور آپ نے ایسی کئی نشانیاں صحابہ کے درمیان رکھ دی کہ میرا کام مکمل ہو چکا ہے، اب میں دنیا سے جانے والا ہوں۔ بالآخر 12 ربیع الاول سن 11 ہجری بروز پیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دار فانی سے رخصت ہو گئے، آپ کی وفات ہو گئی، آپ کا انتقال ہو گیا۔ صحابہ کا یہی عقیدہ تھا، اسی لیے صحابہ کرام نے نماز جنازہ پڑھی اور آپ کو قبر کے حوالے کر کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نے اپنی ذمہ داریاں انجام دینا شروع کر دیا۔ یہ ایک سرسری سا تذکرہ میں نے آپ کے سامنے کیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا۔ میرے بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، اسلامی ماؤں اور بہنوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھو، آپ کی حیات طیبہ کا مطالعہ کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں ہمارے لیے ایسی روشن مثالیں ہیں، واللہ اگر نبی کی سیرت کا مطالعہ کرو اور دنیا والوں کو یہ پیغام دو، خاص طور سے ان لوگوں کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، ان کی ذات سے متعلق، ان کو بتاؤ کہ نبی کی ذات پر انگلی اٹھانے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھو۔ واللہ اگر تعصب کی عینک اتار کر دنیا کا کوئی بھی بندہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ لے تو ہو سکتا ہے وہ ایمان نہ لائے، ایمان نہ لائے ممکن ہے، لیکن ایسا کوئی آپشن اس کے پاس نہیں بچے گا کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والا نہ بن جائے۔